बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम पढ़ रहे थे स्कोप ऑफ इकनॉमिक्स के बारे में। मुआशात की वसअत मज़मून। मुआशात की वसअत मज़मून हमने पहले भी पढ़ा था कि हम इसमें 3 चीज़ों का जायज़ा लेंगे कि मुआशात का मौज़ूअ बहस क्या है, इनफ़रादी है, इज्तिमाई मसाइल या इनफ़रादी मसाइल के बारे में इस बहस की जाती है या इज्तिमाई मसाइल के बारे में, और मुआशात इल्म है या फ़न। हमने ये पहले पढ़ लिया था कि मुआशात का मौज़ूअ बहस जो है वो ख्वाहिशात की कसरत और वसाइल की किल्लत की बिना पर जो मुआशी मसला या मुआशी इंतखाब का मसला हमें दरपेश होता है उसी के बारे में हम जानते हैं। और इसमें मुआशात का मौज़ूअ बहस मोस्टली यही है कि लामहदूद ख्वाहिशात और महदूद वसाइल। दूसरा जो है इसमें इनफ़रादी और इज्तिमाई दोनों मसाइल के बारे में बात की जाती है। ये भी हमने पढ़ा था कि जस्ट शहरों में रहने वाले नहीं बल्कि जो जंगलों में रहने वाले लोग हैं या जितने भी ज़िंदगी के तमाम शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के बारे में और उनकी ज़िंदगी के बारे में हम बहस करते हैं कि वो किस तरह अपनी ज़िंदगी में रोज़मर्रा रूटीन में किस तरह अपने अखराजात को मेंटेन करते हैं, अर्निंग करते हैं, कैसे ख़र्च करते हैं, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। बस ये जो है इज्तिमाई और इनफ़रादी दोनों पहलुओं पर गौर करता है मुआशात का ये जो है। इसके बाद हमने पढ़ा था कि कुली मुआशात क्या है, जिसमें हम मुल्की या बैनुल-अक़वामी सतह के मसाइल को ज़ेर गौर लाते हैं, वो कुली मुआशात कहलाता है, ये मैक्रो इकनॉमिक्स कहलाता है। और जिसमें हम सिर्फ़ इनफ़रादी सतह पर यानी आजिर, सारिफ और आमलीन पैदाइश के इनफ़रादी तर्ज़ अमल का जायज़ा लेते हैं। उसमें हम छोटे छोटे यानी यूनिट्स का स्टडी करते हैं, उसको जुज़वी मुआशात या माइक्रो इकनॉमिक्स कहा जाता है। तीसरी जो हम स्कोप ऑफ इकनॉमिक्स में तीसरी चीज़ जो पढ़ते हैं वो है इकनॉमिक्स साइंस और आर्ट्स। मुआशात इल्म है या फ़न। इसमें मुआशात बतौर इल्म, इकनॉमिक्स इज़ अ साइंस, इसमें ये होता है साइंस क्या होता है और इल्म से क्या मुराद है। इल्म से मुराद कायनात के किसी भी शोबे के बारे में मालूमात का बाकायदा और बाज़ाब्ता मजमुआ जिसमें जो है ज़रूरी हक़ाइक़ का गैर जानिबदाराना तौर पर यानी अपनी तरफ से कोई राय लिए बग़ैर उनका जायज़ा लिया जाए और उनके असबाब और नताइज के दरमियान एक रिश्ता कायम किया जाता है। यानी इल्म का या मालूमात का एक बाकायदा और बाज़ाब्ता मजमुआ जिसमें अपनी राय शामिल ना की गई हो बल्कि गैर जानिबदाराना तौर पर असबाब और नताइज के माबेन एक रिश्ता कायम किया गया हो, वो कहलाता है इल्म। और फिर इल्म को मज़ीद 2 चीज़ों में तकसीम किया जाता है, इल्मुल हकीकत और इल्मुल हिदायत। इल्मुल हकीकत इसको पॉजिटिव साइंस कहते हैं और इल्मुल हिदायत इसे कहते हैं नॉर्मेटिव साइंस। इल्मुल हकीकत क्या है या पॉजिटिव साइंस क्या है? पॉजिटिव साइंस में हालात का जो भी हम हक़ाइक़ या हालात देखते हैं उनका गैर जानिबदारी से मुताला करने के बाद उनको जूं का तूं बयान कर दिया जाता है। मतलब अपनी तरफ से कोई राय शामिल नहीं की जाती बल्कि जिस तरह आपने जो चीज़ें नोटिस की वही आपने बयान कर दी। जैसे आप केमिस्ट्री में या बायो में या जियोग्राफ़ी में जो चीज़ें देखते हैं वो वैसे की वैसे बयान कर देते हैं, इसको आप पॉजिटिव साइंस कहते हैं। इल्मुल हिदायत या नॉर्मेटिव साइंस ये ऐसा इल्म होता है जो न सिर्फ हक़ाइक़ का तज्ज़ियाती मुताला करता है बल्कि अच्छाई या बुराई के बारे में बहस भी करता है। यानी ये ऐसा होता है कि एक तो आप हक़ाइक़ का जायज़ा लेते हैं, जायज़ा लेने के बाद उसकी अच्छाई या बुराई के बारे में अपनी राय देते हैं। पॉजिटिव साइंस में आप अपनी राय नहीं देते, नॉर्मेटिव साइंस में आप अपना ओपिनियन देते हैं। यानी अगर हम किसी मुल्क के मुआशी निज़ाम के बारे में हक़ाइक़ जमा करते हैं और फिर हम ये देखते हैं कि ये तो सिर्फ़ हो गया इल्मुल हकीकत जब तक हमने हक़ाइक़ जमा किए, लेकिन अगर हम उनमें मौजूद ख़ामियों की और ख़ूबियों की निशानदही करें तो फिर अपनी तरफ से कोई राय शामिल करें तो फिर ये बन जाता है इल्मुल हिदायत।
یعنی معاشیات علم الحقیقت بھی ہے اور علم ہدایت بھی۔ رابنس نے اسے علم الحقیقت قرار دیا تھا۔ رابنس نے کہا کہ بس آپ جو ہے اسے اپنی طرف سے کوئی رائے شامل نہ کریں، جیسے حالات ہیں ویسے کا ویسے جائزہ لیں، تجزیہ کریں اور بیان کر دیں۔ ہم نے پیچھے بھی پڑھا ہے کہ رابنس نے معاشیات کو غیر جانبدارانہ علم قرار دیا تھا، لیکن کلاسیکی معاشیات دان جو ہیں، جو فلاحی معاشین کہلاتے ہیں، انہوں نے اس کو علم الہدایت کا درجہ دیا تھا، یعنی وہ مادی فلاح و بہبود پر زور دیتے تھے۔ وہ اپنی طرف سے حقائق کا جائزہ لینے کے بعد اپنی طرف سے رائے بھی شامل کرتے تھے۔ معاشیات بطور علم الحقیقت، معاشیات بطور علم الحقیقت یا پازیٹیو سائنس، اس میں یہ ہوتا ہے علم معاشیات میں اگر پاکستان کی معیشت کے بارے میں مختلف حقائق جمع یا اکٹھے کیے جائیں، مثلاً افراط زر بڑھ رہا ہے، غربت اور بے روزگاری عام ہے، ان حقائق کو ترتیب دینے کے بعد حالات اور واقعات کو جوں کا توں اگر ہم بیان کر دیں گے تو یہ علم الحقیقت ہے۔ یعنی ہم یہ کہیں کہ افراط زر بڑھ رہا ہے، بے روزگاری عام ہے، تو پھر یہ ہم نے جائزہ لیا اپنے ملک کا اور ملکی حالات کا اور انہیں جو ہے ویسے کا ویسے بیان کر دیا، تو یہ پازیٹیو سائنس ہے۔ لیکن علم معاشیات نارمیٹیو سائنس یا علم الہدایت کے طور پر، لیکن جب معاشیات میں غربت، افراط زر، بے روزگاری کو نہ صرف معاشی مسائل کے طور پر پیش کیا جائے بلکہ ان کی وجوہات بھی بیان کی جائیں اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے تجاویز بھی دی جائیں، تو پھر یہ علم الہدایت بن جاتا ہے۔ یعنی پہلے ہم نے اپنی ملکی حالات کا جائزہ لیا اور حقائق بیان کر دیے غیر جانبدارانہ طور پر جوں کہ توں، پھر ہم نے جو مسائل تھے ان کو غور سے دیکھا، ان کے بارے میں، ان کی اچھائی یا برائی کے بارے میں، ان کے مسائل کی وجوہات کے بارے میں بات کی، اور پھر ہم نے ان مسائل کو حل کرنے کے لیے جو تجاویز دیں، تو پھر یہ بن گیا علم الہدایت۔ تو معاشیات بطور علم الہدایت بھی کام کرتا ہے اور علم الحقیقت بھی۔ اور آگے کیا ہے، اکنامکس ایز این آرٹ، یعنی اکنامکس پہلے ہم نے پڑھ لیا علم ہے یا فن، تو ہم نے یہ پڑھ لیا کہ علم الحقیقت ہے اور علم الہدایت بھی ہے۔ اب ہم نے پڑھنا ہے کہ اکنامکس جو ہے وہ فن ہے۔ جب بھی کسی علم کے اصولوں اور ضابطوں کو عملی زندگی کے مسائل حل کرنے کے لیے استعمال کیا جائے تو وہ جو ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں کہ یہ فن ہے۔ مثلاً جب ایک میڈیکل کا ڈاکٹر کلاس روم میں پڑھتا ہے تو وہ علم حاصل کر رہا ہے، لیکن جب وہ علم حاصل کر کے مریض کا علاج کرتا ہے تو یہ علم اس کا فن بن جاتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ معاشیات کا تعلق جو ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے جس کی قومی آمدنی کا زیادہ تر انحصار زرعی شعبے پر ہے۔ زرعی شعبہ جو ہے وہ پسماندہ ہے جس کی کئی وجوہات ہیں۔ اب جو ہے ہم نے دیکھا کہ اس کی جو ترقی پذیر معیشت ہے اور اس کا انحصار زرعی شعبے پر ہوتا ہے، یہاں تک ہمارا بن گیا یہاں تک ہمارا جو ہے پازیٹیو سائنس ہے۔ اس کے بعد ہم جو ہے اس کے بارے میں اس کی وجوہات دیکھتے ہیں۔ زرعی شعبہ پسماندہ ہے جس کی کئی وجوہات ہیں، مثلاً آبپاشی کی ناکافی سہولیات، سیم و تھور کا مسئلہ، کاشتکاروں کی جہالت اور فرسودہ طریقہ کاشتکاری کا استعمال، یہاں تک یہ علم الحقیقت ہے۔ لیکن جب ہم اس پسماندگی کو دور کرنے کے لیے تجاویز دیتے ہیں تو یہ جو ہے علم الہدایت بن جاتا ہے۔ پھر ہم علم الہدایت میں ہم مختلف اقدامات کرتے ہیں، زرعی قرضے فراہم کرتے ہیں سیم و تھور کو دور کرنے کے لیے، اور پھر آبپاشی اور نہری نظام اور ٹیوب ویلوں کی فراہمی کے لیے بھی اقدامات کرتے ہیں، تو یہ ایک فن بن جاتا ہے۔ ثابت ہوا کہ معاشیات علم بھی ہے اور فن بھی۔ کل ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔